बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मोहतरम भाइयों और मेरी प्यारी बहनों, अस्सलामु अलैकुम। जैसा कि रमज़ानुल मुबारक शुरू हो चुका है, तो आज हम सब मिलकर दुआ करेंगे। सब मिलकर इस दुआ में शामिल हों और दिल से आमीन कहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ए अल्लाह ताला, दुआ का आगाज़ तेरे बहुत ही प्यारे नाम से। बेशक तू सबसे बड़ा, सबसे मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। ए अल्लाह, तमाम तारीफ़ें तेरे लिए हैं। तू ही अव्वल है, तू ही आखिर है। वो रब जिसकी बड़ाई और पाकीज़गी हम बयान करने के काबिल नहीं। तू वो ज़ात है जिसने इस कायनात को पैदा किया। वो हम्द है जिसने जैसा चाहा चीज़ों को वैसा तख्लीक किया। तेरा नाम बहुत ही पाकीज़ा है मालिक। तू जो करता है उसकी कोई पूछ गछ नहीं है। हमारे परवरदिगार, तूने हमें पैदा किया, हमें मुतवाज़िन बनाया। तूने हम पर एहसान किया, हमें सेहत व आफ़ियत दी। तू वो रब है जो रात के अंधेरे से उजाले को निकालता है। ए अल्लाह, तमाम हम्द तेरे लिए। तू तमाम जहानों का खालिक है। तू इस जहान का राज़िक है। या अरहमर राहिमीन, या जुल जलाली वल इकराम। कुल हम्द, कुल तारीफ़, कुल शुक्र, कुल सना सिर्फ तेरे लिए है। तेरा कोई शरीक नहीं। बेशक तूने हमें हिदायत बख्शी। ए अल्लाह, जब हिदायत तूने अता की है तो इस्तकामत भी दे। अब हमारे दिलों को तारीक ना करना मेरे मालिक। ए ज़मीन व आसमान के मालिक, हम तेरे एहसानों का एतराफ़ करते हैं और अपने गुनाहों का इकरार करते हैं। ए अल्लाह पाक, आज इस बाबरकत दिन और इस बख्शने वाले महीने के सदके तमाम मुसलमान मर्द व औरत को बख्श दे। तमाम मोमिन मर्द व औरत को बख्श दे, जो अभी ज़िंदा हैं या जो मर चुके, सबको बख्शिश अता फरमा, क्योंकि तू बख्शने वाला मेहरबान है। और हम सब ने लौट कर तेरी तरफ आना है। ए अल्लाह, हम तौबा करते हैं हर उस अमल से, हर उस शय से जो हमें तुझसे दूर कर दे। ए अल्लाह, हमारे हर गुनाह को माफ़ फरमा। ए अल्लाह, हमारे हर उस गुनाह को माफ़ फरमा जो रिस्क को तंग कर दे, हर उस गुनाह को बख्श दे जो नेकियों को बर्बाद कर दे। ए अल्लाह, हर उस गुनाह से बचा जो जन्नत से दूर करे, हर उस गुनाह से महफूज रख जो हमें जहन्नम के करीब कर दे। या अरहमर राहिमीन, हमारे ज़ाहिर व पोशीदा गुनाह, सगीरा और कबीरा गुनाहों को माफ़ फरमा। इलाही, हमें उन लोगों में शामिल फरमा जिनकी तौबा तू कबूल करता है, जिनको तूने हिदायत दी, जिनका ठिकाना जन्नत है। ए परवरदिगार, हमारे ऐबों की पर्दापोशी फरमा, हमारी रूहों को पाक कर दे। ए अल्लाह, हमारे नफ्स के शर से हमें बचा। ए अल्लाह, हमें इंसानों के शर से बचा। ए अल्लाह, हमें शिर्क व शैतान से बचा। हमारे घरों से मुसीबत व मसाइल को दूर फरमा। ए अल्लाह, हमारे घरों को सुबह शाम अपना ज़िक्र व शुक्र करने वाला बना। हमें दिन रात अपनी इबादत करने वाला बना। ए अल्लाह, हमारे घरों से सख्तियों को दूर फरमा। ए अल्लाह, हमारे घरों से बेऔलादी को ख़त्म फरमा। ए अल्लाह, हमारे घरों को बेटों और बेटियों की शादियाँ नसीब फरमा। हमारे घरों में इत्तफाक, इत्तेहाद और हुस्न सलूक को पैदा फरमा। ए अल्लाह, हमारे घरों में तमाम बीमारों को शिफा अता फरमा। तमाम मुसीबत ज़दा की मुसीबत को दूर फरमा। तमाम कर्जदारों से कर्ज के बोझ को हटा दे। तमाम बेगुनाह कैदियों को रिहाई अता फरमा, ताकि वो अपने घरों को वापस लौट सके। ए अल्लाह पाक, हमारे घरों की हिफाजत फरमा, हमारा मुहाफिज बन जा। हमें दीन और दुनिया की कामयाबियाँ नसीब फरमा। ए अल्लाह पाक, हमारे इर्द गिर्द मोहब्बत करने वालों को बढ़ा दे। ए अल्लाह पाक, बस तू हमारे लिए काफ़ी हो जा। ए अल्लाह, ए मेहरबान ज़ात, तू ही तमाम बहरानों से निकालने वाला है। या अल्लाह, हमें ऐसे नेमतें अता फरमा जितना शुक्र अदा करे कम है। ए अल्लाह ताला, हमें ऐसे गमों से बचा जो हमें थका दें, ऐसी बीमारियों से बचा जो इबादत को मुश्किल कर दें, ऐसी गुर्बत से महफूज रख जो हमें अच्छे बुरे, हलाल हराम का फ़र्क भुला दे। या अल्लाह पाक, हम अपने तमाम मामला तुझे सौंपते हैं। तू हमारा वली बन जा। या अल्लाह, तू हमारे बिगड़े मामलात को संवार दे। ए अल्लाह, हमारी हाजतों को पूरा फरमा। ए अल्लाह, हमें ज़हनी सकून अता फरमा, दिल का इत्मीनान अता फरमा, खूबसूरती के साथ साथ खूबसूरती अता फरमा।
کامل صحت عطا فرما، نفع دینے والا علم عطا فرما۔ اے اللہ ہمارے عیبوں کی پردہ پوشی فرما۔ اے اللہ ہمیں حلال رزق میں کثرت، برکت و فراوانی عطا فرما۔ اے اللہ ہمارے ہاتھ سوائے تیرے تمام عمر کسی کے آگے نہ پھیلیں۔ اے اللہ ہمارے ماں باپ پر اپنی رحمت کا سایہ ہمیشہ قائم رکھنا، ان کی ہر تمنا کو پورا فرما۔ اے اللہ ہمیں اپنے والدین کی تکلیف کا سبب نہ بنانا، ہمیں ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنانا۔ اے مہربان رب ہمارے والدین کو ہم سے خوش اور راضی رکھنا۔ اے اللہ ان کو جنت الفردوس کے مرد و خواتین میں شامل فرما۔ اے اللہ جن کے والدین حیات نہیں ان کی مغفرت فرما، ان کے درجات کو بلند فرما، ان کی قبروں کو کشادہ فرما۔ یا اللہ وہ لوگ جن کے ساتھ ہم نے زندگی کے بہترین سال گزارے، جو اب اس دنیا میں نہیں، ان کی یاد ہمارے دلوں کو تڑپاتی ہے، ان کو بھی جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما، اور مرنے کے بعد ہمیں بھی ان سے ملا دینا۔ یا اللہ ہمیں بھی موت کی سختی سے بچانا، ہمیں بخش دینا۔ یا اللہ ہماری قبروں کو روشن اور منور رکھنا، ہمارے دلوں کو اپنی محبت سے سیر فرما دے، ہمارے ایمان کو مضبوط کرنا، ہمیں خشوع و خضوع سے عبادت کرنے والا بنانا، ہمیں سجدوں کی لذت عطا فرما، ہمیں اپنی اطاعت کرنے والا بنا۔ پاک پروردگار جس دن سور پھونکا جائے گا، ہمیں گردنوں کے بل لایا جائے گا، یا اللہ اس روز ہمیں رسوا نہ کرنا، یا اللہ اس روز ہمیں رسوا نہ کرنا، یا اللہ اس روز ہمیں رسوا نہ کرنا، ہماری پردہ پوشی کرنا، ہمارا نامہ اعمال ہمارے سیدھے ہاتھ میں تھمانا، ہمیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمانا، ہمیں حوض کوثر کا پانی پلانا، پل صراط سے گزرتے ہوئے ہمارے لیے آسانی فرمانا، ہمیں ان خوش نصیبوں میں شامل کرنا جو تیرا سلام سن سکیں۔ اے ہمیشہ قائم رہنے والی ذات، تو باقی ہے، سب فانی ہے، ہمیں خیر و عافیت کے ساتھ رمضان کی برکات سمیٹنے والا بنا، ہمیں روزے رکھنے، قرآن پڑھنے اور عبادت کرنے کی توفیق عطا فرما، ہمارے روزے اور عبادات کو قبول فرما، ہمیں اپنی قربت نصیب فرما۔ اے اللہ ہمارا دوست بن جا۔ اے اللہ تو عیب کا جاننے والا ہے، تو حاجات کا جاننے والا ہے، ان کو پورا فرما۔ غرض اے اللہ ہم تیرے گناہ گار بندے ہیں، آج تیرے حضور ہیں، ہم سب کی بخشش فرما۔ اے اللہ میرے تمام مسلمان بہن بھائیوں کی حاجات کو پورا فرما، جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد عطا فرما، جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما، جو پردیس میں ہیں ان کو اپنے گھر والوں سے ملا، جو بے گناہ قیدی جیل میں قید ہیں ان کو آزاد فرما۔ میرے اللہ اس رحمتوں والے مہینے میں ہم پر خوب رحمتیں نازل فرما۔ میرے اللہ ہم بہت گنہگار ہیں، ہمیں معاف فرما دے، ہمیں معاف فرما دے میرے مالک۔ اے اللہ ہم سب کی حاجتوں کو پورا فرما۔ آمین یا رب العالمین۔